नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद रियाज अहमद सियासत न्यूज़ आइना में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि आज आलमी सतह पर एक ख़बर जो सबको बेचैन किए हुए है, सबको परेशान किए हुए हैं और आलमी सतह पर तशवीश का बाइस बनी हुई है, वो खबर है इसराइल और फ़लस्तीनी जंग से मुताल्लिक़। आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि इस जंग में अमेरिका का जो किरदार रहा है उस पर शुकूक व शुबहात ज़ाहिर किए जा रहे हैं। हद तो यह है कि अमेरिका के इरादों को, अमेरिका की नीयत को अजीब व गरीब नज़रों से देखा जा रहा है। अब तो यहाँ तक कहा जा रहा है कि अमेरिका एक मुतासिब व जानिबदार सालिस का किरदार अदा कर रहा है और वो सिर्फ़ और सिर्फ इसराइल की तायद कर रहा है और फ़लस्तीनियों के हुकूक दबाने में, फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी में, फ़लस्तीनियों के कत्लेआम में वो भी अपना किरदार अदा कर रहा है। बहरहाल नाज़रीन, हम आपको लिए चलते हैं गज़ा, और गज़ा में आप देखेंगे कि किस तरह इसराइल ने दरिंदगी का सिलसिला जारी रखे हुए है। आपको ये भी बता दें कि 7 अक्टूबर 2023 को इस जंग का आगाज़ हुआ और उसके बाद से आपने देखा कि किस तरह अमेरिका और उसके अलीफ ममालिक इसराइल की तायद व हिमायत कर रहे हैं। न सिर्फ तायद व हिमायत कर रहे हैं बल्कि लाखों टन हथियार अमेरिका ने इसराइल को फराहम किया है। इसी तरह हिंदुस्तान के बारे में भी कहा जा रहा है कि मोदी हुकूमत में भी इसराइल को असलहा व गोला बारूद फराहम किया गया और ड्रोन्स भी फराहम किए गए हैं। जबकि फ़लस्तीनियों के जो हुकूक है, फ़लस्तीनियों के जो इंसानी हुकूक है, वो बुरी तरह इसराइल पायमाल कर रहा है। उसके बावजूद कोई भी आलमी ताकत इसराइल को रोकने की हिम्मत कर रही है और ना ही जुर्रत कर रही है। बहरहाल अब अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल ने कुछ हिम्मत की है, लेकिन देखना यह है कि अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल सिर्फ बयानात तक महदूद रहती है या फिर कुछ अमली इक़दामात भी करती है। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक अमेरिका का सवाल है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आलमी सतह पर अमेरिका के बारे में शुकूक व शुबहात ज़ाहिर किए जा रहे हैं और यहाँ तक कहा जा रहा है कि अमेरिका एक मुतासिब व जानिबदार सालिस का किरदार अदा कर रहा है, इसलिए उसे मुसालिहती जो अमल है उसे दूर रखना चाहिए, अमेरिका को दूर रखना चाहिए, क्योंकि वो इस काबिल नहीं है कि अपने तासुब की बिना पर या अपनी जानिबदारी की बिना पर एक सालिस का किरदार अदा करे, क्योंकि उसका पूरा झुकाव वो इसराइल की जानिब है। और हालांकि वो ये भी जानता है, ये एक तल्ख हकीकत से भी वाकिफ़ है कि 7 अक्टूबर से लेकर आज की तारीख तक इसराइल ने 40,861 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया है, जिसमें ज़्यादातर बच्चे और ख़वातीन शामिल हैं। उसके बावजूद भी अमेरिका को इस इंसानी इतलाफ़ का कोई एहसास नहीं है और मुसलसल इसराइल को हथियार सप्लाई करता जा रहा है। तो बहरहाल अब अमेरिका की ऐसा लगता है कि शामत आ गई है, लोग अमेरिका पर भरोसा नहीं कर रहे हैं, अमेरिका की दियानतदारी पर सवालात उठाए जा रहे हैं। ऐसे में ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिका को इस तरह का किरदार अदा करना नहीं चाहिए, क्योंकि वो इस तरह के किरदार अदा करने के काबिल नहीं रहा है, क्योंकि वो जानिबदारी का मुजाहरा करता है, यानी इंसाफ नहीं करता। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि 7 अक्टूबर 2023 को इसराइल फ़लस्तीनी जंग का आगाज़ हुआ और उसके बाद आपने देखा कि इसराइल ने किस तरह दरिंदगी का मुजाहरा किया और ख़ास तौर पर गज़ा को मलबे के ढेर में तब्दील कर दिया। 1 लाख टन से ज़ायद गोला व बारूद, असला व गोला बारूद उसने बरसाए हैं, बारिश की तरह आप देखेंगे कि मिज़ाइल बरसाए हैं, बम बरसाए हैं, ड्रोन बरसाए हैं और यानी अर्ज़ मुक़द्दस के एक हिस्से को यानी गज़ा को तबाह व बर्बाद करके रख दिया है। लेकिन आज तक किसी ने भी इसराइल को इस जारहियत के ख़िलाफ़, इस दरिंदगी के ख़िलाफ़, इस नस्ल कुशी और क़त्लेआम के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने की धमकी देना भी गवारा नहीं की। तो बहरहाल आपको बताएंगे कि 7 अक्टूबर 2023 से अब तक इसराइल ने 40,861 फ़लस्तीनियों को यानी उनकी नस्ल कुशी की है, उनका क़त्लेआम किया है और शहीद किया है, जबकि 94,398 फ़लस्तीनी उसके फ़ज़ाई व ज़मीनी हमलों में शदीद ज़ख्मी हुए हैं। यहाँ तक कि इसराइल के जो दरिंदा सिफत सिपाही हैं वो फ़लस्तीनी ख़वातीन की इस्मतें लूट रहे हैं, यहाँ तक कि उन्हें उनके भाइयों, बाप और शौहरों के सामने, औलाद के सामने यानी बेटा बेटी के सामने भी उनकी इस्मतें तार तार कर रहे हैं। उसके बावजूद आलमी बिरादरी जो हुकूक इंसानी का दावा करती है, कि तहफ़्फ़ुज़ का दावा करती है, वो इसराइल के ख़िलाफ़ पाबंदियाँ आयद करने में नाकाम रही है। हालांकि आप देखेंगे कि 11 माह ये जंग को हो रहे हैं और आपने देखा कि अमेरिका फ़लस्तीन और इसराइल कॉन्फ्लिक्ट में या जंग में इसराइल की जिस तरह तायद कर रहा है, उसी तरह आपको बता दूं कि वो यूक्रेन की तायद करते हुए रूस पर पाबंदियों पर
پابندیاں عائد کر رہا ہے۔ تو امریکہ کا دوغلاپن اور یہ دوہراپن اس سے ظاہر ہوتا ہے، امریکہ کے حلیفوں کا بھی دوغلاپن اور دوہراپن اس سے ظاہر ہوتا ہے۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ حماس رہنماؤں کے خلاف امریکہ پر اس لیے شک کیا جا رہا ہے کہ امریکہ نے حماس رہنماؤں کے خلاف امریکہ میں یعنی فرد جرم عائد کر دیا ہے۔ اب یہ تو خبر آپ نے دیکھا 2 دن پہلے بھی آپ نے دیکھی ہوگی، تو میں اس لیے آپ کو یہ بتا رہا ہوں کیونکہ امریکہ کا جو تعصب ہے، جانبداری ہے، وہ اس سے ظاہر ہو رہا ہے۔ اس لیے امریکہ امن مذاکرات میں امریکہ کی ثالثی مشکوک ہو کر رہ گئی ہے، اور کچھ طاقتیں جو انصاف پسند ہے وہ یہ مطالبہ کر رہی ہیں کہ امریکہ کو ثالثی کا کردار ادا نہیں کرنا چاہیے کیونکہ وہ اس کے قابل نہیں ہے۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں اسماعیل ہنیہ شہید ہو چکے ہیں، محمد دائف شہید ہو چکے ہیں، اور مروان عیسیٰ شہید ہو چکے ہیں۔ ان کے خلاف بھی فرد جرم عائد کیا گیا ہے، جبکہ مزید 3 اہم رہنماؤں کے خلاف بھی فرد جرم عائد کر دیا گیا ہے امریکہ میں، یعنی انہیں دہشت گرد قرار دیا گیا ہے۔ جبکہ نیتن یاہو وزیر اعظم اسرائیل ہے، اس کی قیادت میں آپ دیکھیں گے کہ 40 یعنی 41,000 سے زائد فلسطینیوں کا خون ہوا ہے، قتل عام ہوا ہے، 1 لاکھ کے قریب فلسطینی زخمی ہوئے ہیں، لیکن نیتن یاہو کے خلاف یا پھر اس کے کیبنٹ کے خلاف، جو ارکان ہیں کیبنٹ میں، ان کے خلاف کوئی فرد جرم امریکی عدالتوں میں عائد نہیں کیا جاتا۔ یہ دوہراپن، یہ دوغلاپن نہیں تو اور کیا ہے، یہ تعصب نہیں تو کیا ہے، یہ جانبداری نہیں تو کیا ہے، یہ دیکھنے والی بات ہے۔ اور عالم اسلام کو اور جو مسلم ممالک ہے، عرب ممالک ہے، کم از کم اس نقطے پر تو غور کرنا چاہیے کہ آخر امریکہ کس طرح ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے۔ تو بہرحال آپ کو بتائیں گے کہ 6 اہم فلسطینی قائدین جس میں 3 شہید ہیں، ان کے خلاف فرد جرم عائد کیا گیا ہے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں یحییٰ سمار جو موجودہ سربراہ ہیں یعنی حماس کے، اور خالد مشعل جو سابق سربراہ ہیں، اور علی براکہ، ان کے خلاف بھی یہ فرد جرم عائد کیا گیا ہے۔ ویسے بھی ناظرین، آپ کو بتانا ضروری ہے کہ اب دنیا کی نظر میں امریکہ ایک دیانتدار ثالث کے طور پر باقی نہیں رہا، اسی طرح جس طرح امریکہ کے سپر پاور ہونے کو طالبان نے ملیا میٹ کر دیا تھا، اپنے پاؤں تلے رون دیا تھا۔ تو بہرحال اب ایک نیا تنازعہ چھڑ گیا ہے اور نیتن یاہو اس کا ذمہ دار ہے۔ اور نیتن یاہو فلاڈیلفی راہداری جو رفح اور غزہ کی جو سرحد ہے وہاں پر یہ راہداری ہے، وہاں سے فوج نہ ہٹانے کا اعلان کیا ہے اور اپنی ہٹ درمیز پر وہ قائم ہے، جبکہ حماس کہہ رہی ہے کہ وہاں سے یہ ہٹا دیا جائے۔ تو بہرحال ناظرین، آپ کو یہ بتا دیں کہ جو تازہ واقعہ پیش آیا، مغربی کنارے کو بھی اب اسرائیل نے نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے، اور اسرائیلی فورسز نے ایک 16 سالہ فلسطینی لڑکے پر اندھا دھند فائرنگ کی، اور پھر اسے آپ اندازہ کیجئے کہ اس کی لاش کے ساتھ بھی بے حرمتی کی گئی ہے، یعنی اس پر بلڈوزر سے اسے ہٹایا گیا ہے۔ تو اب اندازہ کر سکتے ہیں کہ اسرائیل کس طرح کی درندگی کا مظاہرہ کر رہا ہے، جبکہ غزہ میں اسرائیل کے تازہ حملے میں 18 فلسطینی شہید ہوئے ہیں، اور مشرقی جنین میں بندوق کی نوک پر 4,000 فلسطینیوں کو اسرائیلی فورسز نے ان کے مکانات چھوڑنے پر مجبور کر دیا ہے۔ ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں ہریانہ میں آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ آرین مشرا ایک برہمن لڑکا ہے جس کی عمر 19 سال تھی۔ اسے گاؤں رکشکوں نے، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے، میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ وہ بجرنگ دل کے ارکان ہیں، انہوں نے اس لڑکے کو گولی مار کر ہلاک کر دیا تھا، گولی مار کر اسے قتل کر دیا تھا، اور اب وہ فی الوقت 5 ملزمین پولیس کی حراست میں ہیں۔ لیکن پولیس کے کردار پر بھی بہت سوالات اٹھائے جا رہے ہیں ہریانہ میں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ پولیس نے آخر ان غنڈوں کی، ان دہشت گردوں کی شناخت ظاہر تو کر دی ہے، نام تو ظاہر کر دیے، لیکن یہ کیوں نہیں بتایا کہ وہ کس تنظیم سے تعلق رکھتے ہیں اور کس نے انہیں ہتھیار دیے تھے کہ وہ لوگوں کو گاؤں اسمگلنگ کرنے والوں کے نام پر یا بہانے پر گولیاں مارے، یہ سوال کیا جا رہا ہے۔ بہرحال ایک بیان آیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستانیوں کو جھنجھوڑنے کے لیے، ان کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے بہت کافی ہے، اور یہ بیان ہے 19 سالہ آرین مشرا کی ماں کا۔ آرین مشرا کی ماں کا نام ہے اما بہت غمزدہ ہے۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگر کسی ماں کا جوان سال بیٹا اس کے سامنے مر جائے، اس کے سامنے موت کا شکار ہو جائے، تو ماں کا کیا حال ہوگا، اسی طرح باپ کا بھی حال ہوتا ہے۔ اور اب ایسا لگتا ہے کہ یہ دونوں، ماں اور باپ دونوں بے حال ہو گئے ہیں اپنے نوجوان سال بیٹے کی موت اور اس کے قتل پر، اور یہ قتل کیا ہے
गौ रक्षक दहशतगर्दों ने, बजरंग दल के गुंडों ने। और इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि जो कत्ल करता है उसे गुंडा कहा जाना चाहिए, उसे दहशतगर्द कहा जाना चाहिए और उसे सख्त से सख्त सज़ा दी जानी चाहिए। तभी कहीं जाकर हिंदुस्तान में जो मुसलमानों का गौ कशी के नाम पर या फिर गौ के तहफ़्फ़ुज़ के नाम पर कत्ल किया जा रहा है उसका रोकथाम हो सके। वरना इसी तरह मुसलमानों के नाम पर या मुसलमान के शुकूक के नाम पर, शुकूक पर दूसरों को भी निशाना बनाया जा सकता है, जिस तरह एक ब्राह्मण लड़के आर्यन मिश्रा को निशाना बनाया गया। बहरहाल नाज़रीन, आपको लिए चलते हैं हरियाणा के बारे में बता दें कि बजरंग दल का जो बदनाम ज़माना गुंडा है उसका नाम है अनिल कौशिक। वो अनिल कौशिक और उसके 4 साथियों ने 19 साल आर्यन को कत्ल किया था और इस शुबे पर कत्ल किया था कि वो समझ गया था, गलती से समझ बैठा था कि आर्यन मुसलमान होगा, लेकिन आपने देखा कि आर्यन ब्राह्मण निकला और कौशिक ने एक नहीं 2 गोलियां चलाई। एक तो गर्दन पर उसके गोली लगी आर्यन के, फिर एक सीने में गोली मारी और उसे वहीं पर ढेर कर दिया। और जब उसे गलती का एहसास हो गया उस गुंडे को, तो वो गुंडा अपने साथियों के साथ वहां से फरार हो गया। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हरियाणा पुलिस आज तक उसके ऑर्गेनाइजेशन के बारे में नहीं बता पा रही है। और अफसोस की बात यह है कि आज तक हरियाणा पुलिस ने ये नहीं बताया कि आखिर इन गुंडों को, इन दहशतगर्दों को, इन फिरका परस्त कुत्तों को बंदूक का लाइसेंस किसने दिया था, बंदूक किसने फराहम की थी और ये किस लिए रातों में गौ रक्षक का किरदार अदा कर रहे थे और उसे किसने इजाज़त दी थी। और इन्होंने कानून को क्यों हाथ में लिया? क्या पुलिस खुद इन्हें कानून को हाथ में लेने की इजाज़त दे रही है? ये एक सवाल है और हरियाणा पुलिस को इसका जवाब भी देना चाहिए। बहरहाल नाज़रीन, आपको ये बता दूं कि जहाँ तक हरियाणा में इस कत्ल का सवाल है, आर्यन मिश्रा की उम्र 19 साल है और उसकी माँ फिल वक्त बहुत परेशान है, गमज़दा है। उन्होंने सवाल किया है आर्यन मिश्रा को के कत्ल के बारे में तबसरा करते हुए। उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है और फैक्ट चेकर मोहम्मद ज़ुबैर ने वो वीडियो आप देखेंगे कि मंजर आम पर भी लाया है, जिसमें उमा बड़े अफसोस के साथ कहती हैं, क्या मुसलमान इंसान नहीं हैं? क्या वो हमारे भाई नहीं हैं? क्या उन्होंने हमारी मदद नहीं की है? फिर क्यों उन्हें कत्ल किया जा रहा है जानवर के नाम पर? ये उमा ने सवाल किया है। उमा का कहना है कि उनके बस्ती में, उनके अतराफ़ अकराफ रहने वाले मुसलमानों ने हमेशा उनकी मदद की है, हिंदुओं की मदद की है, उनसे ताउन किया है, उनसे अमन का सलूक रवा रखा है, मोहब्बत का सलूक रवा रखा है। लेकिन ये जो गौ रक्षक है वो आखिर मुसलमानों को क्यों मार रहे हैं? ये सवाल उस खातून ने किया है जिसका जवां साल बेटा कत्ल हो गया है। तो उमा के बारे में आपको बता दूं कि उनके इस सवाल से शायद हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को भी कुछ सीखना चाहिए और हमारे वज़ीर दाखिला अमित शाह को भी उसका नोट लेना चाहिए कि आखिर मुसलमानों को निशाना क्यों बनाया जा रहा है, मुसलमानों से इस कदर नफरत क्यों की जा रही है। और ये जो नफरत मुसलमानों से की जा रही है वो मुल्क की तबाही व बर्बादी का बायस बनने वाली है। यकीन मानिए, जहाँ अमन होता है, जहाँ प्यार होता है, वहाँ सुकून होता है, और जहाँ कत्ल गारतगिरी होती है, नाइंसाफ़ी होती है और हर कोई मुजरिमाना खामोशी अख्तियार करता है, उस सरजमीन पर तबाही व बर्बादी यकीनी हो जाती है। चाहे वो कोरोना की शक्ल में हो या फिर आप देखेंगे कि तूफ़ान और बारिश हो, सैलाब की शक्ल में हो या ज़लज़ले की शक्ल में हो या कोई और वबाओं की शक्ल में हो। एक तो मंकी पॉक्स है जो हिंदुस्तान की तरफ बढ़ रहा है, तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस तरह के अजाब, किस तरह की तबाहियाँ और बर्बादियाँ मजलूमों की आह पर आती हैं और कुदरत उन दरिंदों से इंतकाम लेती है। बहरहाल नाज़रीन, फैक्ट चेकर मोहम्मद ज़ुबैर ने ये वीडियो शेयर किया है और ये कहा गया है कि जिस अंदाज में उस खातून के यानी उमा के बच्चे को मारा गया है वो बहुत परेशान है, वो रो रही है और अपने बच्चे का इंतज़ार कर रही है। आर्यन शर्मा जो है, आर्यन शर्मा आपको मिश्रा जो है वो 12वीं जमात का तालिब इल्म है और 23 अगस्त को ज़िले पलवाल में गदपुरी टोल प्लाजा के करीब उन्हें गोली मारकर यानी हलाक कर दिया गया था। ये भी कहा जाता है कि गौ रक्षकों ने, ये गुंडों ने उनकी कार का 50 किलोमीटर तक ताक़ुब किया और फिर उसके जो लीडर है, हिंदुत्व लीडर अनिल कौशिक, मैं तो लीडर नहीं कहूँगा, उसको दरिंदा कहूँगा, उसको एक जानवर से बदतर कहूँगा, इसलिए कि वो इंसान को कत्ल कर रहा है और मजहब के नाम पर कत्ल कर रहा है। उसने आर्यन को मुसलमान समझकर मारा। तो इसका मतलब ये है कि वहाँ के जो हुकूमत है, वहाँ की जो पुलिस है, वो क्या कर रही है, ये सवाल पैदा होता है। आखिर इन गुंडों को हथियार किसने दिए? पुलिस को अब इस बात का पता चलाना चाहिए और पुलिस को इस बात का भी पता चलाना चाहिए कि आखिर किस तंजीम से इन लोगों का ताल्लुक़ है, इन गुंडों का ताल्लुक़ है जो मुसलमानों को कत्ल कर रहे हैं। और पुलिस खामोश है, इंतजामिया खामोश है, क्यों उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं करता? ये भी एक सवाल पैदा करता है। वैसे नाज़रीन, आपको बता दूं कि आर्यन के वालिद सयानंद मिश्रा हैं,
ان کے مطابق قاتلوں نے ان کے بیٹے کو مسلمان سمجھ کر قتل کیا۔ اب قاتلوں کو ایک برہمن کے قتل پر افسوس ہو رہا ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مشرا کے والد نے جیل میں کوشک سے ملاقات کی، اس درندے سے ملاقات کی، اور اس درندے نے ان کے پیر چھوئے اور کہا کہ میں نے مسلمان سمجھ کر گولی ماری تھی۔ آپ اندازہ کیجئے، درندہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے مسلمان سمجھ کر گولی ماری تھی۔ یہ ایک برہمن کو تو گولی مارتا ہے اور مسلمان کو گولی مار کر تجھے افسوس نہیں ہوتا؟ یہ سوچنے والی بات ہے۔ اس طرح کے درندوں کو پھانسی پر لٹکانا چاہیے، سزائے موت دینی چاہیے، انہیں برسر عام چوراہے پہ رکھ کر گولی مار کر انہیں سزا دینی چاہیے، اسی طرح جس طرح ان لوگوں نے آرین کے سینے میں، آرین کے گردن میں گولی ماری تھی۔ تو بہرحال ناظرین، اب یہ جو سوال ہے، ایک ماں کا سوال آج سارے ہندوستان میں گونج رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ فرقہ پرست درندوں کو، ان کے جو سرپرست ہیں، انہیں بھی شرم آنی چاہیے، چاہے وہ اقتدار میں بیٹھے ہوں یا اقتدار کے باہر ہوں یا اعلیٰ عہدے پر بیٹھے ہوں، انہیں ضرور شرم آنی چاہیے۔ ان کا ضمیر انہیں ملامت کرتا ہوگا کہ انہوں نے ایک بے قصور لڑکے کو مسلمان سمجھ کر مارا، اور اگر یہ مسلمان نوجوان کو مارتے ہیں تو کیا وہ انسان نہیں ہے؟ یہی سوال مشرا کی ماں نے کیا ہے، اور یہ سوال سارے ہندوستان میں گونج رہا ہے۔ ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں آصف آباد، تلنگانہ کا ایک ضلع ہے، اور وہاں پر آپ نے دیکھا کہ کس طرح فرقہ وارانہ فساد پھوٹ پڑا تھا، اور وہاں مسلمانوں کی املاک کو، مسلمانوں کے گاڑیوں کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ یہ بتایا جاتا ہے کہ کل جس انداز میں وہاں فرقہ وارانہ تشدد پھوٹ پڑا تھا، تقریباً 2000 اشرار پر مشتمل ہجوم نے مسلم گاؤں پر حملہ کر دیا تھا۔ اس سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں، لیکن اب حالات بتائے جاتے ہیں کہ قابو میں آ گئے ہیں، اور وہاں ریپڈ ایکشن فورس کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ 2000 پولیس والوں کو بھی وہاں تعینات کیا گیا ہے تاکہ لا اینڈ آرڈر کو برقرار رکھ سکیں۔ ویسے بھی ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک اس واقعے کا سوال ہے، ایک آٹو ڈرائیور مخدوم کی جانب سے ایک قبائلی خاتون کے جنسی استحصال کے خلاف بند کے دوران یہ واقعہ پیش آیا، اور جو رائٹ ونگ انتہا پسند ہندوتوا تنظیمیں ہیں، انہوں نے اس واقعے کو بہت بڑا چڑھا کر پیش کرتے ہوئے قبائلیوں کو اکسایا۔ یہ کہا جا رہا ہے اس سلسلے میں پولیس کو سخت سے سخت کارروائی کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بی جے پی لیڈروں کے ساتھ ساتھ ایم بی ڈی لیڈر امجد اللہ خان خالد وہاں پہنچے تھے، لیکن انہیں گاؤں میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی پولیس نے، اور کہا کہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، اس لیے وہ گاؤں میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جناب عامر علی خان ایم ایل سی نے بھی ڈی جی پی ڈاکٹر جتیندر سے فون پر بات کی اور اپنی تشویش سے انہیں واقف کروایا، اور کہا کہ نہتے مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور ایسے میں پولیس کو چاہیے کہ وہ قاتلوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرے۔ بہرحال وہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ کرفیو تو نافذ کر دیا گیا ہے، اور جیسا کہ عامر علی خان صاحب نے مطالبہ کیا تھا کہ وہاں پر ریپڈ ایکشن فورس متعین کی جائے، تو بہرحال کل ہی ڈی جی پی نے انہیں تیقن دیا تھا کہ ریپڈ ایکشن فورس تعینات کی جائے گی۔ اب وہاں ریپڈ ایکشن فورس بھی تعینات کر دی گئی ہے۔ ناظرین، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہندوستان میں اوقافی جائیدادوں کا جہاں تک سوال ہے، کئی اسلامی ممالک، عرب ممالک سے زیادہ اوقافی جائیدادیں ہمارے ملک میں پائی جاتی ہیں۔ اسی وجہ سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہندوستان کو عالم اسلام میں بہت زیادہ اہمیت بھی دی جاتی ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ پچھلے 10 برسوں کے دوران مسلمانوں کے خلاف جس طرح کے بلز منظور کیے گئے، جیسے سی اے اے، آرٹیکل 370 کی منسوخی، ساتھ ہی طلاق ثلاثہ بل، اور آپ دیکھیں گے کہ کس طرح اب وقت ترمیمی بل بھی مودی حکومت لانے کی کوشش کر رہی ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ شہریت ترمیمی قانون کے ذریعے جس طرح اکثریتی طبقہ، اور خاص طور پر آپ دیکھیں کہ ہندو، سکھ، عیسائی، بدھسٹ، جینوں کا حقوق کا تحفظ کیا گیا ہے، اسی طرح مسلمانوں کے حقوق کو نظر انداز کر دیا گیا۔ کل ہی آپ نے دیکھا کہ آسام میں کس طرح 28 مسلمانوں کو، جن میں 9 مرد اور ماں باقی خواتین تھی، انہیں ڈیٹینشن کیمپ منتقل کیا گیا، کیونکہ انہیں بیرونی یا غیر ملکی باشندے قرار دیا گیا تھا۔ حالانکہ ان کی اولاد کو، ان کے رشتہ داروں کو، ان کے بھائی بہنوں کے خلاف یہ کارروائی نہیں کی گئی، کیونکہ ان کے پاس دستاویزات تھے اور ان کے پاس دستاویزات نہیں تھے۔ تو بہرحال ناظرین، یہ شہریت ترمیمی بل کے ذریعے مسلمانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اب وقف ترمیمی قانون لاتے ہوئے مودی حکومت چاہتی ہے کہ مسلمانوں کی جو اوقافی جائیدادیں ہوتے ہیں، جسے اللہ کی جائیداد کہا جاتا ہے، اسے ہڑپا جائے۔ اس طرح کا الزام عالمی سطح پر لے کر قومی سطح پر مسلم تنظیمیں عائد کر رہی ہیں۔ بہرحال مشترکہ پارلیمانی کمیٹی سے یہ بل رجوع کر دیا گیا، اور اپوزیشن نے اہم کردار ادا کیا اس بل کو مشترکہ پارلیمانی کمیٹی سے رجوع کرنے میں۔ آپ کو یہ بتا دیں کہ جگدمبکا
پال جو پہلے کانگریس میں تھے اب بی جے پی میں شامل ہو گئے ہیں اور بی جے پی کے اہم لیڈروں میں ان کا شمار ہوتا ہے، انہیں اس پارلیمانی کمیٹی کا سربراہ مقرر کیا گیا ہے۔ لوک سبھا کے 21 اور راجیہ سبھا کے 10 ارکان کو اس میں شامل کیا گیا۔ تو بہرحال ناظرین، آج تیسری بیٹھک تھی، یعنی تیسرا جلسہ اجلاس منعقد ہوا مشترکہ پارلیمانی کمیٹی کا، اور اس میں آپ کو بتا دوں کہ مختلف مرکزی وزارتوں کی نمائندگیوں کی سماعت کی گئی ہے، اور کمیٹی کا چوتھا اجلاس جمعے کو منعقد ہوگا، جس میں آرکیالوجیکل سروے آف انڈیا، زکوٰۃ فاؤنڈیشن آف انڈیا اور تلنگانہ وقف بورڈ کو تجاویز پیش کرنے، اپنے مشورے دینے کے لیے مدعو کیا جا رہا ہے۔ ویسے بھی ناظرین، مودی حکومت کو اگر مسلمانوں سے اور اقلیتوں سے اور خاص طور پر موقوفہ جائیدادوں کے تحفظ سے اگر دلچسپی ہے تو سب سے پہلے یہ جوڈیشل پاورز ہوتے ہیں، جو عدالتی اختیارات ہوتے ہیں، وہ وقف بورڈ کو دیے جانے چاہیے۔ اگر یہ کام کرتی ہے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن آپ یعنی وقف بورڈز میں غیر مسلموں کو داخل کرنے اور کلیکٹرز کو اہم فیصلے کرنے کا اختیار دینے کی جو باتیں کر رہے ہیں وہ انتہائی غلط ہے، کیونکہ یہ موقوفہ جائیدادوں کا فیصلہ مسلمان ہی کر سکتے ہیں اور غیر مسلم نہیں کر سکتے، یہ سب سے اہم بات ہے۔ اور اگر آپ ڈرا کر، دھمکا کر یا زبردستی سے اس طرح کی کوشش کریں گے تو وہ اور یہ ایک الگ بات ہے۔ تو میرا ناظرین، آج وقت کی ضرورت ہے کہ موقوفہ جائیدادوں کو تحفظ کیا جائے، حکومتوں کی بری نیتوں سے، برے ارادوں سے انہیں بچایا جائے، یہ سب سے اہم بات ہے۔ ویسے بھی اپنے صفوں میں شامل جو یعنی لینڈ گرابرز ہیں اور یعنی امانت میں خیانت کرنے والے ہیں، ان سے بھی موقوفہ جائیدادوں کو بچانا بہت ضروری ہے۔ ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں حیدرآباد فرخندِ بنیاد۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ حیدرآباد اور اطراف اپناپ کے ساتھ ساتھ ریاست تلنگانہ اور پڑوسی ریاست آندھرا پردیش میں شدید بارش کا سلسلہ جاری ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ حیدرآباد کے بارے میں اور تلنگانہ کے مختلف اضلاع کے بارے میں محکمہ موسمیات نے جو پیش قیاسی کی ہے، اس کے مطابق آئندہ 4 دنوں تک حیدرآباد اور اطراف اپناپ کے ساتھ ساتھ تلنگانہ میں شدید بارش کا امکان پایا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ پچھلے 2 دنوں سے رات کے اوقات میں شدید بارش ہو رہی ہے اور حیدرآباد میں ایسا لگتا ہے کہ مطلع ابر آلود ہے۔ ویسے بھی ناظرین، آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ آئی ایم ڈی نے حیدرآباد کے لیے یلو الرٹ جاری کر دیا ہے، جبکہ آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ جس انداز میں جنوب مشرقی مانسون کے دوران تلنگانہ میں بارش ہوئی ہے، وہ حالیہ عرصے کے دوران یعنی جو عام طور پر بارش ہوتی ہے اس سے 33% زیادہ ہے۔ مثال کے طور پر اب اس مرتبہ یعنی جنوب مشرقی مانسون میں ہماری ریاست تلنگانہ میں 815.8 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ عام طور پر 592.5 ملی میٹر بارش ہوتی ہے۔ اسی طرح تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 38% بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ اور جہاں تک حیدرآباد کا سوال ہے، حیدرآباد کے مختلف مقامات پر بالخصوص خیرتآباد میں سب سے زیادہ بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ ناظرین، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ حیدرآباد فرخندِ بنیاد خاص طور پر پرانے شہر کو یہ کہا جا رہا ہے کہ اسے تعصب بڑھتا جاتا ہے، اسے جانبداری بڑھتی جاتی ہے اور ترقی کے معاملے میں بھی اس پرانے شہر کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ لیکن حالیہ عرصے کے دوران چیف منسٹر ریونت ریڈی نے جس طرح کے اعلانات کیے ہیں، اس سے ایک امید بن گئی ہے، کہ امید پیدا ہو گئی ہے کہ پرانے شہر حیدرآباد بھی نئے شہر کے ساتھ شانہ بشانہ ترقی کرے گا، جیسا کہ میٹرو ریل وہاں شروع کی جانے والی ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ موسیٰ ندی کو خوبصورت بنانے کا جو پروجیکٹ ہے اس پر بھی عمل کرنے کے چیف منسٹر ریونت ریڈی اعلانات کر رہے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، ایک خبر بہت زیادہ حیدرآبادیوں کو خاص طور پر پرانے شہر کے لوگوں کو پریشان کیے ہوئے کی یاد تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ پرانے شہر کے جو لوگ بلدی ٹیکس ادا کرتے ہیں، بجلی کا بل ادا کرتے ہیں، لائٹ کا نل کا بل ادا کرتے ہیں، تو بہرحال پرانے شہر کے بارے میں یہ کہا گیا کہ وہاں پر بجلی چوری ہوتی ہے، جبکہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہمارے ریاست کے کئی ایسے مقامات ہیں جہاں پر بجلی بہت زیادہ چوری ہوتی ہے۔ لیکن چلیے، حیدرآباد کا نام لیا جا رہا ہے تو میں آپ کو بتا دوں کہ حیدرآباد کے بارے میں حالیہ عرصے کے دوران یہ اطلاعات آئی تھی کہ حیدرآباد میں بجلی کی تقسیم کو خانگیایا جائے گا، یعنی پرائیویٹائز کر دیا جائے گا اور اس کا ٹھیکہ اڈانی گروپ کو دیا جائے گا، اور اڈانی گروپ حیدرآباد یعنی پرانے شہر حیدرآباد کے لوگوں سے بجلی کے بل وصول کرے گی۔ لیکن یہ جو خبریں ہیں یہ غلط اور افواہیں ثابت ہوئی ہیں اس وقت جبکہ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے ایک آر ٹی آئی ایکٹیوسٹ ہیں کریم انصاری، انہوں نے ایک درخواست داخل کرتے ہوئے آر ٹی آئی کے تحت رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے تحت ایک درخواست داخل کرتے ہوئے آپ کو بتا دوں کہ تلنگانہ سدرن پاور ڈسٹریبیوشن
डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी लिमिटेड यानी TGS-PDCL से ये वजाहत तलब की थी कि क्या ये सही है कि अडानी ग्रुप और TGS-PDCL के दरमियान कोई माहिदा हुआ है, या अडानी ग्रुप या हुकूमत तेलंगाना के दरमियान इस ताल्लुक़ से कोई माहिदा हुआ है या यादाश्त मुफ़ाहमत पर दस्तखत की गई है, तब TGS-PDCL के ओहदेदारों ने वजाहत की, आला ओहदेदारों ने वजाहत की कि ये ऐसा नहीं है, अब तक कोई ऐसा माहिदा नहीं हुआ है और इस तरह की जो खबरें हैं वो बिल्कुल गलत है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि हैदराबाद के एक RTI जहदकार करीम अंसारी ने ये सवाल उठाया था और आवाम के जहनों में जो शुकूक व शुबात थे उनके सवाल से ये अब दूर हो जाएंगे। और आपको ये भी बता दें कि 7 अगस्त को ये जवाब उनको मिला है और उस सरकारी जवाब में TGS-PDCL ने कहा कि ऐसा कोई माहिदा नहीं हुआ है। और पुराने शहर हैदराबाद के बारे में कहा जा रहा था कि वहाँ बरकी बिल्स की वसूली की जिम्मेदारी अडानी ग्रुप को दी जा रही है। बहरहाल उसके बाद आपने देखा कि किस तरह के बयानात पर बयानात आए और अवाम ने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार भी किया था। वैसे भी आपको बता दूं कि अडानी ग्रुप फिलवक्त काफ़ी बदनाम हो गया है। वैसे भी नाज़रीन, इस तरह के जो वाक़यात पेश आते हैं, मैं समझता हूँ कि RTI का इस्तेमाल करते हुए आप अपने आप को बचा सकते हैं और आप माशरे को ये बता सकते हैं कि हुकूमत क्या कर रही है, सरकारी महकमेजात क्या कर रहे हैं। नाज़रीन, हम आपको लिए चलते हैं लखनऊ। आप अच्छी तरह जानते हैं कि उत्तर प्रदेश का दारुल हुकूमत है, लेकिन आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कोलकाता के RG कार हॉस्पिटल में एक ट्रेनी डॉक्टर की इस्मत रेज़ी होती है, उसका कत्ल होता है तो BJP कायदीन चीखने लगते हैं, चिल्लाने लगते हैं और ऐसा लगता है कि ये बहुत बड़ा जुर्म हो गया है जो हुकूमत मगरबी बंगाल उस पर काबू पाने में नाकाम रही है। लेकिन उत्तर प्रदेश और BJP के ज़ेर इक़्तिदार कई रियासतों में इस तरह के शर्मनाक वाक़यात पेश आ रहे हैं, लेकिन उस बारे में BJP कायदीन को कोई फिक्र नहीं है। तो बहरहाल हम आपको बताते हैं कि उत्तर प्रदेश में एक खातून अपने बीमार शोहर को, इंतहाई गरीब खातून है जो खानगी दवाखानों में फ़ीस की अदायगी नहीं कर सकती, अपने शोहर का इलाज नहीं करवा सकती और ना ही उसका इलाज करवाने की मुतहम्मिल है, वो अपने शोहर को एक एम्बुलेंस में लिए सरकारी दवाखाना जा रही थी कि एम्बुलेंस के ड्राइवर और वहाँ एम्बुलेंस में काम करने वाले वर्करों ने उस खातून पर जिनसी हमला किया और उसे ज़बरदस्ती सामने की सीट पर बैठने के लिए कहा गया। और जब वो सामने की सीट पर बैठी तो ड्राइवर और एक और वर्कर ने उसका जिनसी इस्तेसाल किया। जब वो चीखने चिल्लाने लगी तो फिर ड्राइवर और वर्कर ने उसे और उसके शौहर को एम्बुलेंस से बाहर निकाल दिया। और आपको वो ये भी बता दूं कि उसका शौहर को ऑक्सीजन लगाया गया था उस वक्त और ज़बरदस्ती ऑक्सीजन भी निकाल दिया गया और ये शौहर किसी न के शौहर और उसकी बीवी को एम्बुलेंस से उतार कर छोड़ दिया गया। तो बहरहाल इस तरह के वाक़े की इतला उसने अपने भाई को दी खातून ने और ख़ातून के भाई ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। बताया जाता है कि सरकारी अस्पताल में यानी गोरखपुर मेडिकल हॉस्पिटल में उस औरत के शौहर को दाखिल किया गया, लेकिन उसकी वहाँ मौत हो गई। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस वाक़े पर चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ के मुँह पर भी ताला लग गया है और BJP के जो कायदीन हैं वो भी इस पर कोई रद्द-ए-अमल का इजहार नहीं कर रहे हैं। जबकि खातून ने पुलिस पर इल्ज़ाम आयद किया है कि वो उस शिकायत के बावजूद भी FIR दर्ज करवाने के बावजूद भी एम्बुलेंस का जो ड्राइवर है उसके और उसके वर्कर्स के खिलाफ कार्रवाई से गुरेज कर रही है। वैसे भी नाज़रीन, इस तरह की जो हरकतें हो रही हैं, मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान में ख़वातीन पर जो मज़ालिम हो रहे हैं, घरेलू तशद्दुद हो या फिर उनके जिनसी हरासानी के वाक़यात हो या इस्मत रेज़ी के वाक़यात, उसमें लगातार इजाफा होता जा रहा है। ख़ुद कांग्रेस ने इल्ज़ाम आयद किया कि मोदी के दोनों मियादों में, पहली और दूसरी मियाद के साथ साथ अब तीसरी मियाद में भी ख़वातीन के खिलाफ जिनसी तशद्दुद में या जिनसी हमलों के वाक़यात में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। अब देखना यह है कि मोदी जी क्या करते हैं, क्या वो अपना मुंह खोलते हैं और अमली इक़दाम करते हैं या फिर मणिपुर की तरह खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज़ अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।